बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। जो हर जुमेरात को आपकी खिदमत में कोई ना कोई वजीफ़ा पेश करता हूँ। आज का वजीफ़ा बहुत ही ज़बरदस्त है और इसके जो फ़वाइद हैं वो बेइंतहा हैं, बेशुमार हैं। अल्लाह ताला का सिफ़ाती इसमें मुबारक जो है आज ये है या बर्रो। इसका मतलब होता है तमाम अच्छाइयों का सरचश्मा, बड़ा अच्छा सलूक करने वाला, दी फाउंटेन ऑफ ऑल गुडनेस, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं दी फाउंटेन ऑफ ऑल गुडनेस। और इसमें मुबारक के आदाद हैं 413। बर का जैसे मैंने अर्ज़ किया बुनियादी तौर पे इसका मकसद होता है वो ज़ात जो सरासर नेकी हो, जो सरासर नेक हो और जो सरासर नूर हो। चूँकि इंसान मजमुआ है खैर और शर का, तो इंसान खैर के काम भी करता है जब वो उसको जो है नफ्स या शैतान जो है उसको रास्ते भटकाता है तो वो शर की तरफ चला जाता है। लेकिन वो ज़ात पाक जो है वो नूर ही नूर है, खैर ही खैर है। अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो नेकी नेकी है, उसमें कोई किसी किस्म का जिसको कहते हैं ना शाइबा भी नहीं हो सकता। किसी वो लफ्ज़ मैं नहीं कहना चाहता, कोई कमज़ोर लफ्ज़ भी उस बारगाह पाक में, बस वो लफ्ज़ कहने चाहिए जो इंसान जब अपनी बयान के कमाल पे जाए और जो जो ज़ुबान से उसके लफ्ज़ अदब के अदा हों। चूँकि बारगाह इलाही का अदब या बारगाह मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अदब है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह का ये अदब है कि हज़ार बार बशोइम दहन बबुश्को गुलाब हनूज़ नामे तो गुफ्तन कमाल बे अदबीस। तो आप सोचें कि अल्लाह करीम का जो इसमें मुबारक जब कोई लेते हैं, अल्लाह का ज़ाती नाम हो या सिफ़ाती नाम हो, तो उसके लिए कितना अदब चाहिए। अल्लाह ताला अपनी ज़ात में, सिफ़ात में, अफ़ाल में, इख्तियारात में हिकमत और जो है उसमें नेकी ही नेकी हर तरफ। वो अपनी मखलूक की खैर चाहता है और वो ही फिर अता करता है अपने नेक बंदों को। नेकी की तौफ़ीक भी उसकी बारगाह से मिलती है। अगर वो तौफ़ीक उस बारगाह से ना हो तो कोई नेकी कर भी नहीं सकता। तो जिन लोगों को अल्लाह ताला की जो इबादत कर कर के करीब हो जाते हैं, फिर अल्लाह ताला की ज़ात का जिसको कहते हैं ना कि उसकी किसी सिफ़त का मज़र बंदा बन जाता है, तो वो सिफ़त का जब मज़र बनता है तो फिर उसकी क्या पोजीशन होती है कि अल्लाह ताला उसको ऐसी ताकत अता फरमाते हैं नेकियों की। वही लोग होते हैं जिनको फिर अबरार कहा जाता है। और बाद सूफिया किराम का या अहले मार्फत का ख़्याल है कि ये 40 लोग होते हैं और बारगाह सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल पाक में इनकी एक्सेस होती है। जो महफ़िल पाक जो है वो रोज़ रात को लगती है, जहाँ से तकवीनी उमूर के फ़ैसला जात भी होते हैं। इस इसम के बारे में कहते हैं कि ये जमाली भी है, जलाली भी है। इसके फ़वाइद मैं मुख्तसर अर्ज़ कर दूँ। नेमतों की बारिश इस इसमें पाक को मैं बताऊँगा कैसे, कितनी देर किस तरह पढ़ना है। कबूलियत दुआ कि आप मुस्तजाबुद दावत कैसे बन सकते हैं। सफ़र हर किस्म का जो है उससे हिफाजत के लिए। बुरी आदतें, शराब, नशा किसी किस्म का हो वो छोड़ने के लिए इसमें मुबारक जो है इसको पढ़ना। आफ़तों से बचने का अमल, इसी तरह अगर कोई बच्चा है उसकी हिफाजत का अमल, या कोई बच्चा जो है वो बोल नहीं सकता उसके लिए जो है ये बच्चे जिनको बोलने में दिक्कत होती है कोई, वो गबी बच्चों के लिए बहुत ज़बरदस्त है। और हाफ़ज़े को तेज़ करने के लिए, इसी तरह नज़र बद से बचने के लिए तीर बेहदफ़ है। इस तरह अमराज़ खबीसा जो होते हैं, एड्स वग़ैरह, इनके लिए बहुत ज़बरदस्त है। काले इल्म का तोड़ जो है, वो लोग कहते हैं जी काले का काले से ही तोड़ होता है, नहीं, इस नूरी इल्म से इस इसमें पाक की इतनी बरक़ात है। अब मैं इसकी ज़रा तफसील आपको बता देता हूँ कि नेमतों की बारिश कोई चाहता है तो हर वक्त इस इसमें पाक का या बर्रो ये ज़िक्र पाक करता रहे। कबूलियत दुआ के लिए जी दिल में कोई नीयत रख के जो आपका एक काम अटका हुआ है उसके लिए 707 मरतबा रोज़ाना इस इसमें पाक को अव्वल आखिर ताक में दरूद पाक 7, 11, 33 मरतबा पढ़े, 40 दिन तक पढ़े। इंशाअल्लाह ताला उसकी दुआ जो है 40 दिन के अंदर अंदर वो ख़ास काम के लिए कबूल हो जाएगी। फिर शुक्राने के 2 नफल अदा करे और अल्लाह की बारगाह में जो है शुक्र अदा करे। इसी तरह सफ़र पे जाना है, मुल्क से, बैरून मुल्क से, हवाई जहाज़ से, ट्रेन से, बस से, कार से, मोटरसाइकिल से कहीं जाना है तो उसके लिए घर से निकलते हुए 313 मरतबा
یہ اسم پاک پڑھے اور اول آخر درود پاک پڑھے، انشاءاللہ سفر جو ہے وہ باحفاظت ہوگا۔ اسی طرح بری عادتیں ہیں، لوگ کہتے ہیں جی آج بھی میرے پاس ایک خاتون آئی ہوئی تھی تو کہہ رہی تھی میرا میاں جو ہے شراب کا عادی ہے، مجھے بہت نفرت ہے، مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے جب وہ قریب آتا ہے اور شراب کے نشے میں ہوتا ہے۔ تو اس طرح کا جو ہے یہ آج کل یہ جو مختلف نشے جو ہے وہ سونگھنے کے لیے آئس آ گئی ہے، کوکین آ گئی ہے، چرس آ گئی ہے، یہ جو ایک سگریٹ سا پیتے ہیں، دھواں نکالتے ہیں، پتہ نہیں مجھے تو ان کے نام بھی نہیں آتے، اس طرح کا ہے، ماں باپ پریشان ہوتے ہیں۔ تو اگر کوئی خود چاہے تو اس اسم پاک کو 400 مرتبہ پڑھ کر روزانہ سجدے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اور اول آخر درود شریف پڑھے بعد نماز عشاء، انشاءاللہ برائی جاتی رہے گی۔ اگر وہ خود نہیں پڑھتا یا قابو میں نہیں آتا تو 40 روز تک اس کا ماں باپ بہن بھائی بیوی کوئی بھی جو ہے اس اسم پاک کا ذکر کرے 402 مرتبہ روزانہ، اور پھر سجدے میں سر رکھ کے اس کے لیے دعا کرے کہ اللہ اس کو بچائے، اور پانی پر دم کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ 40 دن کے اندر اندر وہ جو ہے اس سے برائی جو ہے وہ انشاءاللہ دور ہو جائے گی۔ اسی طرح آفتوں سے بچنے کا جو عمل ہے کہ آفات ہے، بندہ کہتا ہے جی میں جو کام کرتا ہوں اس میں مجھے بہت زیادہ جو ہے وہ ہر وقت جو ہے خطرہ رہتا ہے، کچھ لوگوں کے دل میں ڈر خوف پیدا ہوتا ہے، کوئی میرے پیچھے ہے، کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ شیزوفرینک لوگوں کے لیے خاص طور پہ یہ ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد وطروں سے پہلے 500 مرتبہ 40 دن تک اس اسم پاک کا ذکر کرے اول آخر درود کے ساتھ، 40 دن کے اندر انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر خود مریض نہیں کر سکتا تو اس کا کوئی عزیز یہ کر سکتا ہے۔ بچے جن کو بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں ان کے لیے بہت مفید ہے۔ اسی طرح بچے کی حفاظت کا عمل، چھوٹا بچہ ہے اور وہ گر جاتا ہے، اکثر اس کو چوٹیں لگتی ہیں، یا بندہ چاہتا ہے کہ میرا بچہ جو ہے یہ بڑا ہو کے نیک ہو، بہت زیادہ کامیاب ہو، تو اس سے بچنے کے لیے جو ہے اس اسم پاک کو 21 مرتبہ پڑھ کر بچے کو روزانہ دم کرے، اول آخر درود شریف، انشاءاللہ اس کی حفاظت ہوگی۔ نظر بد سے بچنے کے لیے جی یہ بڑا تیر بے ہدف ہے، 111 مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھیں، اول آخر درود پاک پڑھ کر پانی پہ جو ہے دم کر کے بچے کو دیں، اس کو پھونک مارے اس کے سینے پہ، انشاءاللہ تعالیٰ نظر بد سے اس کو جو ہے شفا مل جائے گی۔ ایڈز کا مرض جی، امراض خبیثہ جو ہے، غلط کاموں کی وجہ سے جو امراض پیدا ہو جاتے ہیں مختلف قسم کے، ان کے لیے بڑا زبردست ہے کہ 402 مرتبہ اس کو 40 دن تک اول آخر 21 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ مرض سے شفا ہوگی، اور 2 نفل پڑھے اور آئندہ کے لیے توبہ کرے جو جس برائی میں مبتلا ہو۔ کالے علم کا توڑ جی بڑا زبردست، لوگ کہتے ہیں جی کالے کا توڑ، کالے پیلے کا توڑ، یہ بہت اشتہار لگے ہوتے ہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر کسی کو ڈر ہے تو وہ اللہ کی بارگاہ میں ایک جو دیا ہے تیل کا، مٹی کا دیا، وہ سامنے رکھ لیں اور اس اسم پاک کو 777 مرتبہ پڑھیں اور اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، 40 دن تک اس کو پڑھنا ہے۔ آپ دیکھتے رہیں گے کہ جوں آپ پڑھیں گے چراغ کی روشنی روز اس کی بتی سے زیادہ بڑھتی چلی جائے گی، اور انشاءاللہ 40 دن کے اندر اندر یہ ہر طرح کے جو کالے علم کے اثرات ہیں وہ دور ہو جائیں گے۔ جب یہ دور ہو جائیں، گھر میں خیر ہو جائے، 2 نفل شکرانے کے ضرور ادا کریں اور کچھ غریبوں میں یا کوئی شرینی بچوں میں تقسیم کر دیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ شیطانی جو اس پہ حملے ہو رہے ہوں گے اس سے شفا ہو جائے گی۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ ہم سب مل کے نعرہ لگائیں گے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔